क्लास फॉर इस्लामियात। आज हम पढ़ेंगे सबक सीरत तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम का पहला हिस्सा, नज़ुल वही का वाक़या। नज़ुल का मतलब है नाजिल होना, उतरना। वही का मतलब है अल्लाह ताला के वो अहकाम जो नबियों पर उतरते थे। इस सबक की तकमील पर आप इस काबिल हो जाएंगे कि गारे हिरा में पहली वही के नज़ूल के वाक़े के मुतल्लिक जान सकें। नज़ूल वही के वक्त हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के किरदार को जान सकें। पहली वही के बाद हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के कलमात की रोशनी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत किरदार, सुलह रहमी, मुसीबत ज़दों का बोझ उठाने वाले, नादारों की मदद करने वाले, मेहमान नवाज, आफतों में दूसरों के काम आने वाले से रोशनास हो सकें। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार के मज़कूरा पहलुओं को अपनी ज़िंदगी में अपना सकें। सूरह अलग की इब्तदाई आयात की रोशनी में इल्म की अहमियत को जान सकें। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 40 साल के करीब हो गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की इबादत और गौर व फिक्र के लिए गारे हिरा में तशरीफ़ ले जाते। एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मामूल के मुताबिक गारे हिरा में इबादत और गौर व फिक्र में मसरूफ़ थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सूरत अल अलग की पहली 5 आयत पढ़ने को कहा। तर्जमा: अपने परवरदिगार का नाम लेकर पढ़ो जिसने आलम को पैदा किया, आलम यानी पूरी दुनिया को पैदा किया, जिसने इंसान को खून की फुटकी से बनाया, फुटकी जमा हुआ खून, खून का लोथड़ा। पढ़ो और तुम्हारा परवरदिगार बड़ा करीम है, जिसने कलम के जरिए से इल्म सिखाया और इंसान को वो बातें सिखाई जिसका इसको इल्म ना था। ये रमज़ान मुबारक का महीना था और अल्लाह ताला की तरफ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली मर्तबा वही नाजिल हुई थी। वही का नाजिल होना एक गैर मामूली वाक़या था। इस गैर मामूली वाक़या ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत पर बहुत ज़्यादा असर किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लर्ज़ा तारी हो गया। लर्ज़ा तारी होना, जिस्म का कांपना, जिस्म का थरथराना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर तशरीफ़ लाए और उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को फरमाया, मुझे चादर उड़ा दो। फरमाने इलाही है। तर्जमा: इसको ईमानतदार फरिश्ता लेकर उतरा है, यानी इसने तुम्हारे दिल पर इल्का किया है ताकि लोगों को नसीहत करते रहो। इल्का के मायने हैं अल्लाह ताला की तरफ से किसी बात का दिल पर पड़ना। कुछ देर आराम करने के बाद जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत बहाल हुई तो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को इस अजीम वाक़े के बारे में बताया। उन्होंने सारी बात सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी और कहा, अल्लाह की कसम, अल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी तन्हा नहीं छोड़ेगा। यकीनन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुलह रहमी करते हैं, नातवा का बोझ उठाते हैं, नातवा कमज़ोरों का बोझ उठाते हैं। जो चीज़ लोगों के पास नहीं वो इन्हें कमा कर देते हैं। मेहमान की खातिर तवाज़ा करते हैं। खातिर तवाज़ा करना, मेहमान नवाजी करना, खातिर मदारात करना और अल्लाह की राह में मदद करते हैं। इसके बाद हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने चचाजाद भाई वर्का बिन नौफल के पास ले गईं और उनको नज़ूल वही के वाक़े के बारे में बताया। वर्का बिन नौफल पहली आसमानी किताबों तौरात और इंजील का इल्म रखते थे। उन्होंने ये वाक़या सुनकर कहा, ये वही नामूस है जो इससे पहले हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास वही लेकर आ चुका है। नामूस से मुराद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस उम्मत के नबी हैं। अगर मेरी ज़िंदगी ने साथ दिया तो मैं ज़रूर आपकी मदद करूँगा। अल्लाह ताला ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही में इल्म की अहमियत को उजागर किया है। इल्म एक ऐसा नूर है जो अच्छाई और बुराई को समझने की सलाहियत अता करता है। एक
طالب علم کی حیثیت سے ہمیں علم کی اہمیت سے واقف ہونا چاہیے اور علم حاصل کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ محنت کرنی چاہیے۔ سبق ہم نے پڑھا، اب اس کی مشق کرتے ہیں۔ درست بیان کے سامنے ٹک کا نشان لگائیں۔ نمبر 1، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عبادت کی غرض سے قیام فرماتے تھے۔ الف، غار حرا میں، ب، غار ثور میں، جیم، کوہ طور میں، یا دال، جبل رحمت پر؟ درست جواب ہے الف، غار حرا میں۔ نمبر 2، نزول وحی کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک تھی۔ الف، 30 سال، ب، 40 سال، جیم، 50 سال، یا دال، 60 سال؟ درست جواب ہے ب، 40 سال۔ نمبر 3، پہلی وحی کے نزول کا مہینہ ہے۔ الف، محرم الحرام، ب، رمضان المبارک، جیم، ربیع الاول، یا دال، ذی الحج؟ درست جواب ہے ب، رمضان المبارک۔ نمبر 4، ورقہ بن نوفل علم رکھتے تھے۔ الف، تورات کا، ب، انجیل کا، جیم، قرآن مجید کا، یا دال، تورات اور انجیل کا؟ درست جواب ہے تورات اور انجیل کا۔ نمبر 5، ناموس سے مراد ہیں۔ الف، حضرت اسرافیل علیہ السلام، ب، حضرت جبرائیل علیہ السلام، جیم، حضرت میکائیل علیہ السلام، یا دال، حضرت اسرائیل علیہ السلام؟ درست جواب ہے ب، حضرت جبرائیل علیہ السلام۔ خالی جگہ پر کریں۔ الف، ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معمول کے مطابق عبادت اور ڈیش میں مصروف تھے۔ عبادت اور غور و فکر میں مصروف تھے۔ ب، وحی کا نازل ہونا ایک ڈیش واقعہ تھا۔ وحی کا نازل ہونا ایک غیر معمولی واقعہ تھا۔ جیم، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر تشریف لائے اور ڈیش کو کہا مجھے چادر اڑا دو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر تشریف لائے اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو کہا مجھے چادر اڑا دو۔ دال، پہلی وحی میں ڈیش کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا ہے۔ پہلی وحی میں علم کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا ہے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے چچا زاد بھائی کا نام ڈیش تھا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے چچا زاد بھائی کا نام ورقہ بن نوفل تھا۔ مختصر جواب دے سوال نمبر 1، پہلی وحی میں سورہ الگ کی کتنی آیات نازل ہوئیں؟ جواب ہے پہلی وحی میں سورہ الگ کی پہلی 5 آیات نازل ہوئیں۔ سوال نمبر 2، سورہ الگ کی ابتدائی 2 آیات کا ترجمہ لکھیں۔ جواب ہے سورہ الگ کی پہلی 2 آیات کا ترجمہ درج ذیل ہے۔ ترجمہ، اپنے پروردگار کا نام لے کر پڑھو جس نے عالم کو پیدا کیا، جس نے انسان کو خون کی پھٹکی سے بنایا۔ سوال نمبر 3، ورقہ بن نوفل کون تھے؟ جواب ہے ورقہ بن نوفل حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے چچا زاد بھائی تھے اور پہلی آسمانی کتابوں تورات اور انجیل کا علم رکھتے تھے۔ سوال نمبر 4، غار حرا میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مصروفیات کیا تھیں؟ جواب ہے غار حرا میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عبادت اور غور و فکر میں مصروف رہتے تھے۔ تفصیلی جواب دیں سوال نمبر 1، نزول وحی کا واقعہ اپنے الفاظ میں تحریر کریں۔ جواب ہے ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معمول کے مطابق غار حرا میں عبادت اور غور و فکر میں مصروف تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سورہ الگ کی پہلی 5 آیات پڑھنے کو کہا۔ یہ رمضان المبارک کا مہینہ تھا اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پہلی وحی نازل ہوئی۔ وحی کا نازل ہونا ایک غیر معمولی واقعہ تھا۔ اس غیر معمولی واقعہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طبیعت پر بہت اثر کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر لرزہ طاری ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر تشریف لائے اور ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو فرمایا مجھے چادر اڑا دو۔
کچھ دیر آرام کرنے کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طبیعت بحال ہوئی تو آپ نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو اس عظیم واقعے کے بارے میں بتایا۔ انہوں نے ساری بات سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلی دی۔ سوال نمبر 2، پہلی وحی سے ہمیں کس چیز کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے، وضاحت بیان کریں۔ جواب ہے، پہلی وحی سے ہمیں علم کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے۔ علم ایک ایسا نور ہے جو اچھائی اور برائی کو سمجھنے کی صلاحیت عطا کرتا ہے۔ ایک طالب علم کی حیثیت سے ہمیں علم کی اہمیت سے واقف ہونا چاہیے اور علم حاصل کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ محنت کرنی چاہیے۔